की सख्त ज़रूरत है, अच्छी सोहबतों की सख्त ज़रूरत है। अगर बुरों के पास बैठोगे तो वो जहां खुद गिरेंगे तुमको भी गिरा देंगे। आज हमारी हालत और हमारे मामलात उस बेवकूफ़ कैसे हो गए हैं कि जिसके घर में एक सुई गुम हो गई अंधेरे में, तो वो अंधेरे में तलाश नहीं करके बाहर आकर बल्ब के उजाले में तलाश करने लगा। हजरात, अब बताइए, सुई गुम हुई थी अंदर अंधेरे में, लेकिन बाहर आकर तलाश करने लगा। उसका गुमान ये था कि रोशनी में सुई मिल जाएगी, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि जिस जगह सुई गुम हुई है वो जगह तो अंदर रह गई है। बाहर चाहे जितनी भी रोशनी हो, लेकिन सुई अंदर है, यहाँ नहीं मिलने वाली है। यही हाल मेरा और आपका है। हम सुकून तलाश करते हैं सिनेमा घरों में, हम सुकून तलाश करते हैं क्लबों में, हम सुकून तलाश करते हैं पबों में, हम सुकून तलाश करते हैं नाच और गानों की महफिलों में, जबकि कुरान कहता है सुकून न तुझे सिनेमा घरों में मिलेगा, सुकून न तुझे पबों में मिलेगा, सुकून न तुझे बाजारों और मार्केटों और कॉलेजों की रानाइयों में मिलेगा। अगर सुकून तुझे मिलेगा तो परवरदिगार आलम की बारगाह में सबको झुराने में मिलेगा, कुरान की तिलावत में मिलेगा। लेकिन अफसोस होता है उन जवानों को देखकर कि जब शादी के मौके पर, दीगर खुशियों के मौके पर जलसे को सजाया जाता है तो कितने जवान ऐसे होते हैं अपने दोस्तों का साथ छोड़कर चले जाते हैं। नहीं, हम नहीं आएंगे तेरी शादी में इसलिए कि तूने जलसा सजाया है, तूने मौलवियों को बुलाया है। हमारी मर्जी का काम करता तो हम आ जाते, और जवान उनके बहकाए में आ जाते हैं। कितने जवान वो हैं जिन्होंने जलसा इसलिए नहीं सजाया कि दोस्त नाराज हो रहा था, कितने जवान वो हैं जिन्होंने जलसा इसलिए नहीं सजाया कि बहनों ही नाराज हो रहा था, कितने जवान वो हैं जिन्होंने जलसा इसलिए नहीं सजाया कि मेरा फूफा नाराज हो रहा था। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आप जिक्र मुस्तफा की महफिलों को सजाए, दोस्त नाराज होता है होने दे, फूफा नाराज होता है होने दे, बहनों ही नाराज होता है तो होने दे, सारी दुनिया भी नाराज हो जाए तो तेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। लेकिन याद रखना, तेरा रब तुझसे नाराज हो गया तो फिर तेरी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाएंगे। मसलके आला हज़रत फैज़ान सरकार मदीना सुन्नत रसूल कॉन्फ्रेंस जिंदाबाद। मैं और आप उस दौर से गुजर रहे हैं जिस दौर में गुनाहों के लाइसेंस दिए जाते हैं, गुनाहों के लाइसेंस दिए जाते हैं। आप देखें, शराब पीना गुनाह है, कानून भी जुर्म है, हिंदुस्तान का कानून उसको जुर्म मानता है। लेकिन क्या हिंदुस्तान में शराब की लाइसेंस नहीं मिलते? जुआ खेलना जुर्म है कानून की नजर में भी, और जुआ खेलना अज़्ल शराब गुनाह है, लेकिन जुआ खेलने की भी लाइसेंस बनवाए जाते हैं। और जुल्म की हद तो यह है कि अगर औरत लाइसेंस बनवा ले तो वो जिस्म फरोशी कर सकती है। मैं उन बहाया लोगों से बात करता हूँ जो अपने आप को इज्जतदार कहलाते हैं, जो अपने आप को इज्जतदार कहलाते हैं, अपने इज्जतदार होने के दावा करते हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, तेरे घर के सामने आकर अगर कोई रक्कासा डांस करने लगे, रक्स करने लगे, तो आप कहोगे नहीं मैं इज्जतदार हूँ। गाँव वाले कहेंगे भला इज्जतदार के दरवाजे पर बेहयाई का नंगा नाच नाचा जा रहा है, वो कम से कम दरवाजा अपना बंद कर लेगा। लेकिन वही इज्जतदार जो अपने आप को इज्जतदार कहलाता है, अपने दरवाजे के सामने खड़े होकर किसी को नाचने न दे। वही इज्जतदार जब शादी का मौका आता है तो उसकी बेटियां भी होती है, उसकी बहनें भी होती है, चंद टकों पर बिकने वाली नाचने वालियों को बुलाया जाता है और फिर बेहयाई और गंदगी का नंगा नाच नचाया जाता है। उस वक्त मैं उन अच्छे भले हाजी नमाजियों से पूछता हूँ जो अपने आप को इज्जतदार होने का दावा किया करते हैं, इस वक्त तुम्हारी गैरत कहाँ चली जाती है? इस वक्त तुम्हारी हया कहाँ चली जाती है? जिस वक्त तुम्हारी बेटियां, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी बीवियां और महल्ले की तमाम खवातीन जमा होने के बाद वो चंद टकों पर बिकने वाली रक्कासाओं का डांस देख रही होती है, दिल खूब आंसू रोता है उस वक्त कि नमाजी था 5 वक्त का, लेकिन सुबह को खबर मिलती है मौलाना तुमने सुना नहीं, वो जो नमाज पढ़ा करता है आकर तुम्हारे पीछे, वो जो 5 टाइम की अजान पुकारा करता है, सुनाया तुमने? उसके बेटी की शादी हुई थी तो रात भर डांस होता रहा। पूछा जाता है मियां तुम तो नमाज पढ़ते हो, तुम तो हाजी हो, तुम तो अजान पढ़ा करते हो, लेकिन मैंने सुना कि तुम्हारे घर में भी रात भर नाच होता रहा। तो वो कहता मियां मौलाना मेरा शौक नहीं था, कसम खाकर कहता हूँ बच्चों ने मजबूर कर दिया था, बच्चों की वजह से मुझे घर में नाच गाना कराना पड़ा, बच्चों की जिद के
आगे मजबूर होकर उन चंद टकों पर बिकने वाली नचनियों को बुलाना पड़ा। हज़रात, मैं उन अच्छे बड़े हाजी नमाजियों से कहता हूँ जो अपने आप को इज्जतदार भी कहलाते हैं, लेकिन जाकर देखो उनकी गालियों में फ्रेश फिल्मी गाने उनकी गालियों में चला करते हैं। हज़रात, अपने रब से रिश्ता इतना कमजोर कर लिया, इतना कमजोर कर लिया कि आज बज़ाहिर तो नमाज भी पढ़ता है, मनहिजात से इज्तिनाब भी करता है, लेकिन उनकी इबादत को देखिए तो उनकी इबादत को आप देखेंगे तो उनकी नियतें रज़ाए इलाही से खाली नजर आएंगी। आप कहेंगे कैसे? तेजी के साथ इसलिए बोल रहा हूं ताकि बात पूरी हो जाए मेरे अजीजों। आप कहेंगे कैसे? तो आप देखें, जब कोई किसी का जनाजा होता है, शहर का या गांव या बस्ती या महल्ले का कोई बावजन इंसान इंतकाल कर जाए तो उसके जनाजे में हजारों लोग आया करते हैं, लेकिन उसी गांव की मस्जिद को आप जाकर देखें तो 20-25 नमाजी मुश्किल से मिला करते हैं। जनाजे में हजारों लोग थे, लेकिन नमाज में जाकर देखें 20 और 25 नमाजी थे। हालांकि नमाज जनाजा फर्ज किफाया है और नमाज रोजमर्रा की 5 नमाजें फर्ज आइन है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या नमाज जनाजा को फर्ज करने वाला खुदा और है? क्या रोजमर्रा की 5 नमाजों को फर्ज करने वाला खुदा और है? तो आप कहेंगे नहीं नहीं नहीं, जिसने नमाज जनाजा को फर्ज किया है उसी खुदा ने रोजमर्रा की 5 नमाजों को भी फर्ज किया है। फिर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जिस खुदा ने नमाज जनाजा को फर्ज किया उसी खुदा ने रोजमर्रा की 5 नमाजों को फर्ज किया। फिर आप नमाज जनाजा में तो हजारों की तादाद में आ जाते हैं, लेकिन जब रोजमर्रा की 5 नमाजों की बात आती है तो मस्जिद में 20-25 नमाजी नजर आया करते हैं। हज़रात, को जवाब यही मिलेगा, हम गए थे महल्लेदारी के रिश्ते मजबूत करने के लिए, गुनगेदारी निभाने के लिए, नहीं जाते तो फला नाराज हो जाता। वो नहीं आया था मेरे अब्बा के जनाजे में, वो नहीं आया था मेरी अम्मा के जनाजे में। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आप जनाजे की नमाज में हजारों की तादाद में इसलिए जमा हुए थे, आपको फिक्र थी कहीं दुनिया वाले नाराज न हो जाए। लेकिन ऐ मुसलमानों, जब नमाज अज़ान हुआ करती है तो आप क्यों भूल जाते हो कहीं परवरदिगार नाराज न हो जाए? याद रखना, दुनिया वालों को मनाने के लिए आप हजारों नमाजें पढ़ते रहे, मुंह पर मार दी जाएगी। अपने रब की रज़ा के लिए आप सजदे करते रहे, अगर एक सजदा परवरदिगार आलम की बारगाह में कबूल हो गया तो वो एक ही सजदा तेरी बख्शिश का जरिया बन जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने सरकारे मदीना, जश्न शादी खाना आबादी, हजरत अल्लामा आरिफ रज़ा मुर्दाबादी साहिब क़िबला जिंदाबाद। मेरे अजीजों, शादी का मौका आता है तो कितनी खुराफात और किस तरह बेहयाइयां, फजूल खर्चियां, वेलकम के नाम पर, स्वागत के नाम पर, सलामी के नाम पर, खोरिये के नाम पर। देखें, दूल्हा जब जाता है तो वेलकम के लिए, स्वागत के लिए उस वक्त उसके पास ऐसे ऐसे लफंगे खड़े नजर आते हैं जो उससे पहले कभी उसके साथ नहीं देखे गए थे। और जसामत चाहे जैसी हो, रंग चाहे कितना काला हो, लेकिन शर्ट पैंट के नीचे जरूर होगी स्वागत पर। और पूछा जाए मियां क्या करने आए हो, तो कहेंगे दूल्हा के दोस्त हैं हमने तुझे आज से पहले तो दूल्हा के साथ नहीं देखा, इस वक्त तू मोहब्बत का इजहार कर रहा है। मैं कहूंगा नहीं, तू दूल्हा की मोहब्बत में नहीं आया है, बल्कि तू अय्याशी करने के लिए आया है, दूसरों की बहन बेटियों पर गंदी नजरें डालने के लिए आया है। और अगर कोई दूल्हा अच्छा भी हो, पहले तो दूल्हों के हाल ये है कि अगर स्वागत ना हो तो ससुराल को आना जाना बंद हो जाता है। हमारी तो इज्जत ही नहीं हुई, हमें तो कुछ समझते नहीं, स्वागत तक नहीं किया गया, दूल्हा आना जाना बंद कर दिया करता है। लेकिन कुछ समझदार जवान है भी जो कहते हैं नहीं, मैं स्वागत नहीं कराऊंगा, मैं बेहयाई का नंगा नाच अपनी शादी में नहीं कराऊंगा, मुझे स्वागत नहीं कराना है। तो फिर सालियां नाराज हो जाती है, जवान जवान लड़कियां नाराज हो जाती है, अरे ये तो कंजूस था, इसके पास शायद देने के लिए कुछ नहीं था, इसलिए बहाने बनाने लगा, स्वागत नहीं कराया। 1000 के 1000 में क्या हो जाता कि इसकी जान निकल जाती। इस तरह की बातें की जाती है। मैं उन बहनों से कहना चाहूंगा जो 1000 की वजह से दुपट्टे जो के सरों पर रखने चाहिए थे, उनको अपने कांधों की जीनत बनाकर
दूसरों के सामने आकर खड़ी हो जाया करती है, 1000-2000 की वजह से अपनी इज्जत की नुमाइश करने के लिए तैयार हो जाया करती है, हुस्न की नुमाइश किया करती है। मैं उनसे कहना चाहूंगा तुझे 1000-2000 स्वागत पर मिल जाएंगे, जूती चुराई पर मिल जाएंगे, 1000-2000 में तुझे क्या मिलेगा? एक जोड़ी कपड़ा मिल जाएगा या एक जोड़ी जूता मिल जाएगा। तू स्वागत ना करके, जूती ना चुरा करके, पर्दे में रहकर, अपने घर की चार दीवारी में रहकर जिंदगी को गुजार। अगर फातिमा को तेरी अदाएं पसंद आ गई तो मर के कब्र में बाद में पहुंचेगी, जन्नत की हीरे के जोड़े तेरा इंतजार कर रहे होंगे। लेकिन नहीं, स्वागत ना कराए, दूल्हा शरीयत पर अमल करने लगे, मुझे नहीं कराना, तो सालिया नाराज। और अगर सालिया शरीयत पे अमल करें कि हमें नहीं करना स्वागत, तो दूल्हा नाराज। बड़े मसले हैं। और फिर शादी जब बारात चली जाती है तो खोरिये के नाम पर वो गंदा नाच नाचा जाता है बेहयाई का। बाज जगहों पर मिट्टी उछाली जाती है, दूसरे के ऊपर मिट्टी कीचड़ उछाला जाता है, हंसी मजाक। वो जो हज करके आ गई थी, सारे महल्ले के लोग उसको हज्जन कहते हैं, वो भी डांस करती हुई नजर आती है। एक जगह तो खबर ये मिली, बड़ा अफसोस हुआ असलम भाई, कि एक आलिमा जो मदरसे में पढ़ा रही थी गुजरात में कई साल से, और मैं तो कहता हूँ वीडियो बन रही है, उस तक मेरी आवाज पहुंचे, कई साल से गुजरात में पढ़ा रही थी, रत्नागिरी से उसकी फरागत भी हुई। मैंने सुना बारात जाने के बाद लगभग 4 घंटे तक अकेली डांस करती रही, 4 घंटे तक अकेली डांस करती रही, फरमाइश कर करके गाने बजवाती रही। ये जो खराबियां पैदा हुई, इसकी वजह कहीं ना कहीं हम और आप भी हैं। और वो जो बाप बैठे बेटियों के, मैं उनसे कहूंगा आप भी हैं। बड़े बड़े मोबाइल दे दिया आपने कि बेटी मेरी जिम्मेदार हो गई है। बहरहाल मैं इस तरफ नहीं जाना चाहूंगा, आखिरी चंद जुमले हैं, तवज्जो के साथ सुनना। वो मेरी बहनें जो बेहयाई का नंगा नाच नाचा करती हैं, गंदगी का नंगा नाच नाचा करती हैं, फातिमा के किरदार को देखें। हजरत फातिमा को अपनी जिंदगी में इस बात की बड़ी फिक्र रहा करती थी कि जिंदगी में तो मुझे कोई न देख सका, दिन के उजाले में या रात के अंधेरी में किसी गैर महरम ने मुझको न देखा, लेकिन कहीं ऐसा ना हो मेरे इंतकाल के बाद मेरी लाश पर, कफन पोश लाश पर किसी की नजर पड़ जाए। आप रोया करती थी। हज़रत अस्मा बिन्त उमैस आपके पास आई और आकर कहने लगी, मैंने एक जगह देखा, वहां पर जब जनाजा ले जाया जाता है तो बड़े एहतमाम के साथ ले जाया जाता है। जिस चारपाई पर मरने वाली औरत को ले जाया जाता है, उसको डोली की तरह खजूर की टहनियों से सजाया जाता है, फिर बड़े एहतमाम के साथ उसको ले जाया जाता है। जनाब अस्मा बिन्त उमैस ने खजूर की टहनियां लाकर वो शक्ल आपको बनाकर दिखाई कि इस तरह से औरत के जनाजे का पर्दा किया जाता है। हज़रत फातिमा ने जब ये देखा तो आप मुस्कुराने लगी। तारीख बताती है मेरे आका के इंतकाल के बाद ये पहली मुस्कान थी जो फातिमा के लबे पर आई थी। मुस्कान इसलिए नहीं आई कि खाना अच्छा मिला है, मुस्कान इसलिए नहीं आई कि कपड़ा अच्छा मिला है, मुस्कान इसलिए नहीं आई कि आज दुनिया की कोई नेमत मिल गई है, मुस्कान आई है तो इसलिए आई फातिमा के लबे पर कि फातिमा के जनाजे को मरने के बाद भी कोई देख न सकेगा। फातिमा के किरदार को आप अपनाएं, फातिमा के अखलाक को पढ़ें, उनकी हयात को पढ़ें। क्या हुआ? ज्यादा परेशान मत ना हो आप, जलसा कहीं चल रहा पता है, ठीक है? बहुत मेहनत की इस बच्चे ने सही साहब को बुलाने के लिए, अल्लाह हजारों गुना नेमत बदल अता फरमाए। हाँ, छोटे छोटे बच्चों के जज्बों को जब देखता हूँ तो दिल करता है कि उनकी पेशानी को बोसा दे दूँ, वरना इस उम्र के बच्चे और जलसे और जलसों से उलमा से मोहब्बत, ये आले रसूल से मोहब्बत ही का सबूत है कि उन्होंने बड़ी कोशिशें करके हुजूर सैयद मुकीम रहमान साहिबुल्लाह को बुलाया है। वरना सैयद साहिबुल्लाह की तारीख लेने के लिए कई महीने लग जाते हैं, फिर भी हाशिम भाई तारीख मिलती नहीं है। हाँ, तो बैठे रहे आप, और जो लोग आवाज़ सुन रहे हैं वो भी आ जाए बहुत जल्द इंशाल्लाह। सैयद साहिबुल्लाह तशरीफ ले आने वाले हैं। तो मैं जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है अपनी बहनों से गुजारिश करना चाहूँगा कि फातिमा के किरदार को पढ़ें आप, और जो बैठे अपनी बहनों को बताना, जाकर अपनी बेटियों को बताना, अपनी बीवियों को समझाना कि फातिमा की जिंदगी कैसी थी। हजरत फातिमा एक रोज अपने घर के अंदर बैठी हुई थी, आपके शोहर हजरत अली तशरीफ ले आए। जरा जोर से कहें सुभान अल्लाह। एक हाथ उठाकर हजरत अली को पुकार ले, ताकत से या अली, बुलंद आवाज से या अली।
حضرت علی تشریف لائے تو دیکھا کہ فاطمہ رو رہی ہیں بیٹھی ہوئی چارپائی پہ. حضرت فاطمہ کو روتے ہوئے دیکھا تو حضرت علی سرہانے بیٹھے. یہاں سے یہ بھی سیکھے کہ بیویوں سے بات کیسے کرنی چاہیے. تمہاری تو بھویں چلی رہتی ہیں, جب بھی بات کرتے ہو تیور تمہارا نیچے نہیں آتا. حضرت علی تشریف لائے, سرہانے پر آ کر بیٹھے. حضرت فاطمہ کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا, فاطمہ آنکھوں میں آنسو آنے کی وجہ کیا ہے؟ کس وجہ سے تم رو رہی ہو؟ نبی زادی ہو نبی زادی, گوارا نبی علی کو آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے, ذرا یہ تو بتا دو کس غم نے تمہیں رلا دیا ہے؟ حضرت فاطمہ نے اپنی زبان سے کچھ نہیں کہا بلکہ اپنی چادر کو یوں پھیلا کے حضرت علی کو دکھایا. حضرت علی نے کہا تھا, فاطمہ جانتا ہوں چادر پہ کئی جوڑ لگے ہیں, کئی جوڑ لگے ہیں چادر پہ. حضرت فاطمہ نے رو کر کہا تھا, علی رونے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ چادر پہ کئی جوڑ لگے ہیں, بلکہ رونے کی وجہ یہ ہے کہ آج چادر پہ ایک جوڑ لگانے کی اور ضرورت پڑی ہے. آج چادر میں ایک اور سوراخ ہو گیا ہے, ایک اور جوڑ لگانے کی ضرورت پڑی ہے. لیکن اے میرے سرتاج, آج گھر کے اندر اتنا تاگا اور اتنا کپڑا موجود نہیں ہے کہ آپ کی فاطمہ چادر پہ ایک جوڑ اور لگا سکے, چادر پہ ایک جوڑ اور لگا سکے. حضرت علی نے جب اتنا سنا تو کہا, فاطمہ کم سے کم مجھ سے کہہ تو دیتی, اگر آپ کہتی تو میں آپ کے لیے نئی چادر کا انتظام کر دیتا, اگر آپ کہہ دیتی تو کم سے کم میں تاگے اور کپڑے کا تو انتظام کر سکتا تھا. جب حضرت علی نے اتنا کہا تو حضرت فاطمہ نے جو جملہ بولا تھا وہ دل کی ڈائری پہ لکھ کر لے کر جانا. حضرت فاطمہ کہتی, علی جس گھر کے اندر تم زندگی گزار رہے ہو اسی کے اندر فاطمہ بھی زندگی گزار رہی ہے. گھر کے حالات کو میں بھی جانتی ہوں. اگر میں آپ سے چادر کی ڈیمانڈ کرتی تو آپ چادر کا انتظام کر دیتے, لیکن اگر کسی بنیاد پر آپ چادر کا انتظام نہ کر پاتے تو آپ کا دل دکھ جاتا. اور فاطمہ نبی کی بیٹی جان دینا گوارا کر سکتی ہے, لیکن اس کی ساتھ سے اس کے شوہر کو تکلیف پہنچے یہ فاطمہ کسی حال میں گوارا نہیں کر سکتی ہے. آج شوہر کماتا 15,000 تو بیویوں کے خرچے 20,000. شوہر کماتا ہے 10,000 تو پہلے 15,000 کا خرچہ کر کے 5,000 کا قرض مند اس کو بنا دیا کرتی ہے. حضرت علی نے کہا تھا, فاطمہ کم سے کم مجھ سے کہہ دیتی میں انتظام کر دیتا. کہتی ہے, نہیں میں ڈیمانڈ نہیں کروں گی, مجھے امید ہے آپ انتظام کو کر دیں گے, لیکن کسی بنیاد پہ انتظام نہ کر پائے تو دل دکھ جائے گا. فاطمہ جان دے سکتی ہے لیکن شوہر کے دل کو نہیں دکھا سکتی. آج بات پر شوہر سے جھگڑے ہوتے ہیں, بات پر شوہر کو تانے دیے جاتے, تم نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے. حضرت فاطمہ سے حضرت علی نے کہا, فاطمہ چلو میں نے بھی تمہارے بابا کو دیکھا, وہ لوگوں کو کپڑا تقسیم کر رہے تھے, جو بانٹ رہے تھے لوگوں کو کچھ پیسے بانٹ رہے تھے. چلتے تمہارے بابا کی بارگاہ میں, ہو سکتا ہے تمہارے لیے کوئی چادر مل جائے. حضرت فاطمہ نے کہا تھا, نہیں علی میں نہیں جاؤں گی, مجھے ڈر ہے کہیں ایسا نہ ہو بروز حشر اللہ کی ناشکری بندیوں میں مجھے شمار کر دیا جائے. میں نہیں جاؤں گی, تمہیں جانا کہ تم چلے جاؤ. حضرت علی نے کہا تھا, ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں. حضرت علی جا رہے تھے اور فاطمہ رو کر کیا کہہ رہی تھی, ایک شعر پڑھ کے بتاتا ہوں, پورا مجمع دونوں ہاتھ اٹھا کر کہے یا رسول اللہ. کچھ لوگ ہیں جن کے ہاتھ نہیں اٹھا رہے, علماء کو دکھانے کے لیے نہیں, اس نیت کے ساتھ کہ حسنین کے نانا ہمیں دیکھ رہے, دونوں ہاتھ اٹھا کر یا رسول اللہ. حضرت فاطمہ نے کہا, علی میں نہیں جاؤں گی, آپ چلے جائیں. حضرت علی کہتے ہیں, کیا اسی پھٹی ہوئی چادر کو اوڑھ کر زندگی گزارو گی؟ تو فاطمہ نے رو کر کہا تھا, اشکوں کو بھی پی لیں گے, ہونٹوں کو بھی سی لیں گے, اشکوں کو بھی پی لیں گے, ہونٹوں کو بھی سی لیں گے, گر تیری رضا ہوگی ہر حال میں جی لیں گے, گر تیری رضا ہوگی ہر حال میں جی لیں گے. اب توجہ کے ساتھ سنیں, میری طرف توجہ ہے. مسکرا کر ایک مرتبہ یا علی. حضرت علی کہتے ہیں, فاطمہ تم نہیں جاتی تو میں جاتا ہوں آقا کی بارگاہ میں. گئے حضرت علی تو میرے آقا لوگوں سے باتیں کر رہے تھے, دو زانو ہو کر میرے آقا کی بارگاہ میں یوں بیٹھ گئے. آقا باتیں کرتے رہے. جب میرے آقا کی گفتگو اختتام تک پہنچی تو میرے آقا نے حضرت علی کو دیکھا, کہا, علی بتاؤ کس کام سے آئے ہو؟ حضرت علی آقا کی حسن کے سمندر میں ایسے غوطہ سن کہ اپنی ضرورت کو بیان کرنا بھول جاتے ہیں. یوں ٹکٹکی باندھ کر میرے آقا کو دیکھ رہے تھے. آقا نے فرمایا, علی بتا
بتاؤ نا کس کام سے آئے تھے۔ حضرت علی اپنی ضرورت کو بھول گئے۔ میرے آقا کے حسن کے سمندر میں ایسے غوطہ زن ہے جو حسن جس کے بارے میں میرے امام نے کہا جو کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع گے کے دھواں نہیں۔ میرے آقا فرماتے علی بتاؤ کس کام سے آئے تھے؟ حضرت علی نے کہا آقا بس یہی چلایا تھا۔ آقا فرماتے علی بتا کس کام سے آیا تھا؟ حضرت علی کہتے آقا بس یہی چلایا تھا۔ تیسری مرتبہ میں میرے آقا نے فرمایا علی بتاتا ہے کس کام سے آیا ہے، یا امنا کلال خود بتا دو کہ کس کام سے آیا ہے۔ جب میرے آقا نے اپنا کہا تو حضرت علی کہنے لگے ہاں یا رسول اللہ یاد آیا، وہ آپ کی بیٹی ہے نا فاطمہ، اس کی چادر بڑی بوسیدہ ہو گئی ہے آقا، میں آپ کی بارگاہ میں ایک چادر لینے کے لیے آیا ہوں، ایک چادر لینے کے لیے۔ تو میرے آقا نے ان کپڑوں کی طرف اشارہ کر کے جو کپڑے رکھے تھے ان کی طرف اشارہ کر کے کہا علی یہ جو کپڑے بیٹھ رکھے ہیں تمہیں یہ لگتا ہے کہ یہ میرے گھر والوں کے لیے ہے؟ نہیں نہیں، یہ میرے گھر والوں کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ ان یتیموں کے لیے ہے جن کے والد احد اور بدر میں شہید ہو گئے، یہ ان کے لیے ہے، میرے گھر والوں کے لیے ان میں سے کچھ حصہ نہیں ہے۔ حضرت علی جب پلٹ کر جانے لگے تو میرے آقا نے فرمایا علی آیا ہے تو کچھ لیتا جا۔ ذرا زور سے کہو سبحان اللہ، علی آیا ہے تو کچھ لیتا جا۔ میرے آقا کا دربار تو ایسا ہے وہاں سے اپنے غیر بھی خالی ہاتھ نہیں آیا کرتے۔ ایک شاعر نے کہا تھا محمد مصطفیٰ سا کوئی جاتا ہو نہیں سکتا، کوئی خالی ان کے در سے آئے ایسا ہو نہیں سکتا۔ اور ایک عقیدے کا شعر ہے کہ رسول پاک کو ہم نے خدا کا نور مانا ہے، ہماری قبر میں ہرگز اندھیرا ہو نہیں سکتا، ہماری قبر میں ہرگز اندھیرا ہو نہیں سکتا۔ حضرت علی کہتے آیا، میرے آقا فرماتے علی آیا ہے تو کچھ لیتا جا۔ حضرت علی نے دامن کو پھیلایا تو میرے آقا نے کہا درہم نہیں دیے جائیں گے، مال نہیں دیا جائے گا، جو نہیں دیے جائیں گے۔ آقا پھر کیا عطا کیا جائے گا؟ تو میرے آقا نے فرمایا دیکھ جو اونٹ کی خال رکھی ہے اس اونٹ کی خال کو اٹھا لے اور جا کر میری بیٹی فاطمہ کو دے دینا اور کہنا تیرے بابا نے کہا یہی اس کی چادر ہے۔ حضرت علی نے اس اونٹ کی خال کو اٹھایا اور لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے حضرت علی فاطمہ کے گھر کی جانب چلے ہیں۔ حضرت دروازے پر دستک دی، دروازہ کھلا، حضرت فاطمہ کہتی علی کیا چادر لے کر آئے ہو؟ حضرت علی نے کہا نہیں نہیں، چادر آپ کے لیے نہیں دی گئی ہے بلکہ تمہارے بابا نے یہ اونٹ کی خال دی ہے، کہا جاؤ فاطمہ کو دے دو، یہ اس کی چادر ہے۔ حضرت فاطمہ نے یہ نہیں کہا علی اونٹ کی خال بھی کیا کوئی اور کا ہوگا؟ حضرت فاطمہ نے سینے سے لگا کر کہا تھا علی دنیا والوں کی نظریں اس کو اونٹ کی خال سمجھ رہی ہوں گی لیکن ذرا دیکھ کے عطا کرنے والی ذات کس کی ہے؟ عطا کرنے والی ذات محمد عربی کی ہے، عطا کرنے والی ذات میرے بابا کی ہے، اور میرے لیے یہ اونٹ کی خال لگی رہی ہے بلکہ اس کی قیمت میری نظروں میں جنت کی حوروں کی چادروں سے زیادہ ہو چکی ہے۔ اب وہ اونٹ کی خال حضرت فاطمہ نے اپنے سر پہ رکھی اور وہ جوڑ لگی ہوئی چادر اس کے اوپر سے ڈال لی۔ اب نمازیں پڑھ رہی ہے، نمازیں 5 وقتہ کے علاوہ نفل بھی ادا کیا کرتی تھی، نفل بھی ادا کیا کرتی تھی۔ آج 20 جوڑی کپڑے ہونے کے بعد بھی عورتوں کے پاس بہانہ یہ ہوتا ہے کہ کپڑے نہیں ہیں، کپڑے نہیں ہیں۔ حضرت فاطمہ ان حالات میں زندگی گزارتی رہی۔ پھر ایک روز میرے آقا تشریف لائے تو فاطمہ کو دیکھ کر رونے لگے۔ عرش و فرش میں بسنے والے تمام فرشتوں نے کہا تھا اے پروردگار یہ کیا معاملہ ہے؟ جس نبی کے صدقے میں تو نے ساری کائنات کو بنایا اس کی بیٹی اونٹ کی خال سر پہ رکھ کے زندگی گزار رہی ہے۔ مولا ہمیں تو اجازت دے دے ہم حوران جنت کی تمام چادریں لے جا کر فاطمہ کے قدموں پہ نچھاور کر دیں۔ تو رب نے فرمایا تم فاطمہ کے سر پہ رکھی ہوئی اونٹ کی خال کو دیکھ رہے ہو اور میں اپنے محبوب کی بیٹی کی صبر کی اداؤں کو دیکھ رہا ہوں، میں اپنے محبوب کی بیٹی کی صبر کی اداؤں کو دیکھ رہا ہوں۔ میں اپنی بہنوں سے کہنا چاہوں گا تم ان نچنیوں کے لیے ان نچنیوں کو دیکھ کر زندگی گزارنے کے لیے نہیں آئی، ممبئی کی ادارہ رقاصاؤں کو دیکھ کر زندگی گزارنے کے لیے نہیں آئی بلکہ تم فاطمہ کو دیکھ کر زندگی گزارنے کے لیے آئی ہو۔ اگر کسی کی اداؤں کو اپنانا ہے تو فاطمہ کی اداؤں کو اپناؤ، کسی کے لباس کو اپنانا ہے تو فاطمہ کے لباس کو اپناؤ، اگر کسی کے ہیئر اسٹائل کو اپنانا ہے تو فاطمہ کے لباس کو اپناؤ۔ آج جو سیریلوں میں دیکھ کر، اخبارات میں دیکھ کر، موبائلوں میں دیکھ کر ہیئر اسٹائل تم نے بنا لیا دوسروں کے جیسا، تمہارے لباس دوسروں کے جیسے ہو گئے۔ اگر زندگی گزارنی ہے تو فاطمہ کے طریقے پر گزارو، دنیا بھی کامیاب اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔
بس میری گفتگو یہیں پر ختم ہوتی ہے، چونکہ آواز پہلے سے ہی متاثر تھی، اللہ کا شکر ہے کہ اتنی دیر تک بول سکا، ہاں ورنہ کئی دن سے بہت کھانسی اور نزلے کی بہت تگلی شکایت ہے۔ دعا کریں مولا تعالیٰ شفا عطا فرمائے، اور بہت جلد انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ حضور سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ کی آمد ہونے والی ہے، اور اب ناظم صاحب جیسے چاہیں گے پروگرام آگے چلے گا۔ میں نے جو بولا آپ نے سنا، اللہ علمی کی بنیاد پر جو غلط واقع ہیں وہ آپ